औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम। अच्छा बच्चों जी, आज हमारा बिजनेस पॉलिसी एंड स्ट्रेटजी वीक 2 का लेक्चर है। पिछले हफ्ते हमने बिजनेस पॉलिसी और स्ट्रेटजी के बारे में की डेफिनेशन पढ़ी थी। हमने ये देखा था पॉलिसी क्या होती है और ये क्यों ज़रूरी होती है, ये और ऑर्गेनाइजेशन क्यों कोई पॉलिसी जो है वो बनाती है और ड्राफ्ट करती है। चले आए फिर आज हम चलते हैं जी बिजनेस पॉलिसी और स्ट्रेटजी का वीक 2 के लेक्चर की तरफ, जहां हमारा सबसे पहले हमने जो डिस्कस करना है वो डिफरेंशिएट करना है हमने मैनेजमेंट को और बिजनेस पॉलिसी को। यानी अगर मैं मैनेजमेंट की बात करूं तो स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट और बिजनेस पॉलिसी को हमने डिफरेंशिएट करना है कि स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट क्या है और बिजनेस पॉलिसी क्या है। क्योंकि सम टाइम जो मसलन नए आने वाले स्टूडेंट होते हैं या जिन्होंने बहुत थोड़ा बिजनेस पॉलिसी या मैनेजमेंट के बारे में पढ़ा होता है या वो किसी और फील्ड से ताल्लुक़ रखते हैं, तो वो पॉलिसी और स्ट्रेटजी को दोनों को इकट्ठा कर देते हैं। तो लिहाजा हमें एज ए बिजनेस स्टूडेंट ये समझने की हमें ख़ास ज़रूरत है, बल्कि बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट या स्ट्रेटजी क्या है और पॉलिसी क्या है। हम स्ट्रेटजी क्यों बनाते हैं, उसी पॉलिसी को, अपनी पॉलिसीज़ को देख के ही हम स्ट्रेटजी डेवलप करते हैं। पॉलिसी बेसिकली हमारे पास एक स्टैंडर्ड होती है या हमारे पास एक वे होता है, एक रास्ता होता है, जिसको जो एक हमारा यूं समझें कि हमने किसी चीज़ को को के लिए कोई राह अमल जो होगा वो उसके जो असूल जो ड्राफ्ट किए होंगे वो हमारे लिए क्या कहते हैं, वो पॉलिसी की तरफ जाएंगे या पॉलिसी कहलाएंगे। हम अब इसको डिटेल से डिस्कस करते हैं। स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट क्या है जी? पहला जिसका डिफरेंस है जी, डील विद स्ट्रेटेजिक डिसीजंस। मसलन जो स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट है वो स्ट्रेटेजिक डिसीजन के साथ डील करती है दैट डिसाइड द लॉन्ग टर्म हेल्थ ऑफ एन एंटरप्राइजेस, कि किसी भी एंटरप्राइज की लॉन्ग टर्म हेल्थ क्या है। मसलन वो उसकी जो लॉन्ग टर्म डिसीजन मेकिंग है वो किस तरह अफेक्ट होती है। ये इट इज ए comprehensive plan of action designed to meet certain specific goals। मसलन किसी खास गोल को अचीव करने के लिए एक कम्प्रीहेंसिव प्लान होता है, एक मुकम्मल और जामे प्लान होता है, और वो प्लान ऑफ एक्शन है कि किस तरह हमने अमल करके ये जो स्पेसिफिक गोल हैं ये अचीव करने हैं। अब पॉलिसी क्या होती है? पॉलिसी गाइडलाइंस ऑफ मैनेजर टू टेक अप्रोप्रिएट डिसीजंस। मसलन पॉलिसी क्या है? एक गाइडलाइन है किसी मैनेजर के लिए कि वो मैनेजर जो है वो उन गाइडलाइंस पे, मसलन उन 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 उस रास्ते पे या उन टर्म्स पे या क्या कहते हैं कि जी उस खास डायरेक्शंस पे अमल करते हुए जो डिसीजंस लेते हैं, जो अप्रोप्रिएट डिसीजन लेते हैं, वो हमारे लिए वो बिजनेस पॉलिसी कहलाती है। नंबर 2 है जी कि अगर हम स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट में आए तो हम कहेंगे जी इट इज मींस ऑफ पुटिंग ए पॉलिसी इनटू इफेक्ट विद इन सर्टेन टाइम लिमिट्स। ये एक ऐसा जरिया है कि जिससे हम किसी भी पॉलिसी को किसी, मसलन हम क्या कहते हैं, कोई भी जो पॉलिसी है जिसको हम इसके जरिए से चेंज करते हैं या इसके ज़रिए से हम किसी ख़ास क्या कहते हैं कि जी डायरेक्शन में उसको ले जाते हैं, कि इस ख़ास टाइम लिमिट में रह के हमारी जो पॉलिसी है वो किस तरह अफेक्ट होगी, किस तरह अमल किया जाएगा, या किस तरह उस पॉलिसी को देखते हुए हम अपनी स्ट्रेटजी को बनाएंगे या अपनी स्ट्रेटजी पे अमल कराएंगे। अब अगर बिजनेस पॉलिसी की बात करें तो इट इज ए जनरल कोर्स ऑफ एक्शन विद नो डिफाइंड टाइम लिमिट्स। ये जनरल कोर्स ऑफ एक्शन है, इसकी कोई डिफाइंड टाइम लिमिट्स नहीं है। अब टाइम लिमिट्स इसकी क्यों डिफाइन नहीं है? क्योंकि ये रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं। हम पॉलिसी बेसिकली रूल्स एंड रेगुलेशंस की बात होती है। ये रूल्स हैं, ये स्पेसिफिक वेज हैं, ये आर्डर है, मसलन इस काम को करने के लिए ये चीज़ें होंगी, और इसकी कोई टाइम लिमिट्स नहीं है। आप अगर वो काम, मसलन वो रूल्स एंड रेगुलेशन जल्दी अडॉप्ट कर लेंगे, वो रिक्वायरमेंट जल्दी पूरी कर लेंगे,
گے تو آپ کا وہ کام جلدی ہو جائے گا. لیکن یاد رکھیں جب ہم اسٹریٹجک مینجمنٹ کی طرف آتے ہیں، تو جب ہم اسٹریٹجی کی طرف آتے ہیں تو اسٹریٹجی اس چیز پہ زور دیتی ہے کہ آپ کو ٹائم پہ جو ہے نا وہ ایک ود ان دا ٹائم یا اس خاص اسپیسیفک ٹائم میں آپ کو ریزلٹ پروڈیوس کرنے ہوتے ہیں. تو اسی لیے ہم نمبر 2 آپشن میں ہم نے دیکھا، ہم نے یہ پڑھا کہ جو اسٹریٹجی ہے وہ کسی بھی پالیسی کو ایک سرٹن ٹائم لیمٹس میں لے جا کر اس پالیسی سے کیا ہمیں مثلا بینیفٹس ملیں گے، کیا ہم اس پالیسی سے بینیفٹس لے سکتے ہیں، وہ اس کا کیا کہتے ہیں کہ اس کو دیکھتی ہے. لیکن بزنس پالیسی کی جب بات کرتے ہیں تو بزنس پالیسی میں ایسا کوئی ٹائم لیمٹس نہیں ہوتا، کوئی ڈیفائن ٹائم لیمٹس نہیں ہوتا، کیونکہ یہ کورس آف ایکشن ہے، یہ رولز آف ریگولیشنز ہیں. ہم یہ نہیں کہتے کہ جی اتنے ٹائم لیمٹس میں آپ نے اس رول پہ، اس ریگولیشن پہ، اس چیز پہ عمل کرنا ہے، ایسا نہیں ہوتا. اس کے بعد ہے جی نمبر 3 ہمارے پاس deals with those decisions which have not been encountered before in quite the same form. اب دیکھیں اس چیز کو سمجھیں کہ یہ ان ڈیسیجنز ان خاص سچویشنز کو ڈیل کرتی ہے یا ان خاص ڈیسیجنز کو ڈیل کرتی ہے کہ جو آرگنائزیشنز کو پہلے کبھی بھی ان کا سامنا نہیں ہوا ہوتا. ٹھیک، آرگنائزیشنز یہ دیکھتی ہے مثلا انوائرمنٹ چینج ہوتا رہتا ہے، ٹربولنس، انوائرمنٹ ٹربولنس ہے، بہت جلدی انوائرمنٹ چینج ہو جاتا ہے. تو اس چینج انوائرمنٹ میں بہت سارے ایسے میٹرز بھی، بہت سارے ایسی چیزیں بھی آ جاتی ہیں کہ جو آرگنائزیشنز کے مینیجرز کو پہلے کبھی بھی ان چیزوں کا سے واسطہ نہیں پڑا ہوتا. تو جو اسٹریٹجی ہے وہ بیسیکلی انکاؤنٹرڈ رہتی ہے ہمیشہ بہت ساری ایسی چیزوں سے جو سیم نہیں ہوتی، مثلا جو چینج ہوتی رہتی ہیں یا ان میں تھوڑا بہت ڈفرنس آتا رہتا ہے. for which no predetermined and explicit set are order. مثلا وہ پہلے پری ڈیٹرمائنڈ نہیں ہوتی کہ یہی سچویشن یہ اسی طرح ہی ہوئے گا، یا اتنا واضح نہیں ہوتا، ایکسپلیسٹ مثلا اتنا نہیں ہوتا، کوئی اس کا آرڈر اس کا واضح نہیں ہوتا کہ جی ترتیب بھی پہلے یہ ہوگا پھر یہ ہوگا یہ ہوگا، ایسا نہیں ہوتا. انوائرمنٹ میں بعض اوقات ایک چیز بڑی جلدی رونما ہو کے، بڑی جلدی کیا کہتے ہیں کہ ٹک پلیس ہو کے آپ کے سامنے آ جاتی ہے. ٹھیک، آرڈر exist in the organization and which are important in terms of the resources committed or the precedent sets. ٹھیک ہے جی مثلا وہ جو بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے آرگنائزیشن کے ریسورسز کے لیے، پھر اس کا ایک پریسیڈنٹ سیٹ کر دیا جاتا ہے. پریسیڈنٹ سیٹ کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کوئی ایسی سچویشن جب کریٹ ہوگی جو اب کریٹ ہوئی ہے، اگر یہ فیوچر میں اس سے ملتی جلتی یا اس طرح کی سچویشن کریٹ ہوگی تو ہم اس کا ڈیسیژن اس طرح کریں گے. ٹھیک ہے، یہ ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہے. اس کے بعد اٹ از اے گائیڈ ٹو ایکشن ان ایریاز آف ریپیٹیو ایکٹیویٹیز. جو پالیسی ہے یہ کیونکہ کسی خاص چیز کو دیکھتے ہوئے، کسی خاص کام کو دیکھتے ہوئے، کسی خاص کیا کہتے ہیں کہ جی سچویشن کو دیکھتے ہوئے بنائی جاتی ہیں، اور وہ ہمارے ذہن میں یہ ہوتا ہے یا ہم یہ ایزیوم کر لیتے ہیں، یہ سمجھ لیتے ہیں، یہ کیا کہتے ہیں کہ جی سوری ہم یہ جان لیتے ہیں کہ یہ سچویشن بار بار آئے گی، یہ سچویشن اگین اینڈ اگین آئے گی. اور کیونکہ جب ایک کوئی سچویشن اگین اینڈ اگین آنی ہے یا آتی ہے تو ہم کہتے ہیں کیوں نہ اس کے لیے کوئی رولز اینڈ ریگولیشن بنا دیے جائیں، اس کے لیے کوئی پالیسیز بنا دی جائیں، تاکہ کیونکہ یہ بار بار کریٹ ہونی ہے تو لوگوں کو اس سچویشنز کے لیے یا اس خاص کام کے لیے جب بھی آنا پڑے تو ان کو پتا ہو کہ اس کی یہ شرائط ہیں، یہ پالیسیز ہیں، ہم ان پہ عمل پیرا ہو کے یہ جو کام ہے وہ ہم ایزیلی کیا کر سکیں گے، آرام سے کر سکیں گے، پرفارم کر سکیں گے. اس کے بعد نمبر 4 اٹ ڈیلز ود کروشل ڈیسیژنز. مثلا جو مینجمنٹ، اسٹریٹجک مینجمنٹ ہے، اٹ ڈیلز ود کروشل ڈیسیژنز ہوز امپلیمنٹیشن ریکوائرز کانسٹنٹ اٹینشن آف ٹاپ مینجمنٹ. مثلا یہ کروشل ڈیسیژنز ابھی میں نے آپ کو کہا تھا کہ جناب ہمیشہ یہی ہوتا ہے کہ آپ جب بھی آپ کسی آرگنائزیشنز میں جائیں گے تو آپ کو بہت دفعہ وہ جو اسٹریٹجی بنانے والے لوگ ہیں، مثلا جو آرگنائزیشنز میں جن کے ہاتھ میں کنٹرول یا مینجمنٹ ہوتی ہے، ان
को ऐसे डिसीजंस, ऐसे इन्वायरमेंट का या ऐसी सिचुएशंस का सामना होता है कि जो बहुत कम्प्लेक्स होती हैं, जो बहुत क्रूशल होती हैं, जो बहुत कॉम्प्लिकेटेड होती हैं। तो जो जो लो लेवल के मैनेजर होते हैं, वो वो वहाँ पर उसको सॉल्व भी करना चाहें तो उनको एक रिस्क होता है, एक फेयर होता है कि पता नहीं ऐसी सिचुएशन में हम जो फैसला डिसीजन कर रहे हैं, क्या वो ठीक भी होगा कि नहीं ठीक होगा। तो इस सिचुएशन को कवर अप करने के लिए, ऐसे सिचुएशन, ऐसे डिसीजंस को करने के लिए, कॉम्प्लिकेटेड और क्रूशल डिसीजंस को हमेशा टॉप मैनेजमेंट जो है वो अपनी अटेंशन जो है, अपनी जो नज़रें हैं, अपनी जो सारी की सारी अटेंशन है, वो रखती है उन डिसीजंस के ऊपर, उस खास इन्वायरमेंट के ऊपर, उस खास क्या कहते हैं कि वो चेंजिंग इन्वायरमेंट के ऊपर, जो कॉम्प्लिकेटेड इन्वायरमेंट के ऊपर वो सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो उसको अपनी नज़र में रखती है। लेकिन पॉलिसी में ज़रा डिफरेंट है। पॉलिसी में कोई ऑर्गेनाइजेशन जब एक दफ़ा को पॉलिसी बना देती है, फार्मुलेट कर देती है, उसका पूरा प्रोग्राम वो बनाकर अपनी मैनेजमेंट को, जो लोअर लेवल मैनेजमेंट है, उसको दे देती है, तो फिर वो यही समझती है कि अब ये लोअर लेवल मैनेजमेंट जो है वो उस पॉलिसी को रूटीन वाइज जो है वो चलाती रहेगी। वंस, अब जिस तरह ये लिखा हुआ है, once policy decisions are formulated, these can be delegated and implemented by the others independently। फिर दूसरों को कहा जाता है कि वो इंडिपेंडेंटली बस इनको चलाएं, क्योंकि वहाँ यही होता है कि उनके पास सारा सब कुछ उनको ऑर्गेनाइजेशन ने डिफाइन करके दे दिया होता है कि ये करना है, ये इसका तरीक़ेकार है, इस तरह होगा, ये आर्डर होगा उसका, ये तरतीब होगी इसकी, पहले ये काम, फिर ये, तो ये पॉलिसी में होता है। ठीक है जी। स्ट्रेटजीज आर स्पेसिफिक एक्शन सजेस्टेड टू अचीव द ऑब्जेक्टिव्स। वो स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, जो मसलन एक्शंस होते हैं, जो किसी गोल, जो किसी ऑब्जेक्टिव को हासिल करने के लिए हम बनाते हैं, वो स्ट्रेटजीज हैं। अब देखें, स्पेसिफिक एक्शंस हैं, स्पेसिफिक एक्शंस किसी खास ऑब्जेक्टिव के लिए कोई खास स्पेसिफिक, मसलन ऑब्जेक्टिव स्पेसिफिक है तो एक्शन उसी स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव के हिसाब से होगा। अगर आपका ऑब्जेक्टिव चेंज है तो आपके एक्शंस भी चेंज हो सकते हैं, ठीक। या आपका ऑब्जेक्टिव वही है, लेकिन अगर एक स्पेसिफिक एक्शन उसको अचीव नहीं कर पा रहा, तो आप वो अपने स्पेसिफिक एक्शंस को क्या कर देंगे, चेंज कर देंगे। अब अगर हम पॉलिसीज की तरफ आए, तो पॉलिसीज आर स्टेटमेंट आर ए कॉमनली एक्सेप्टेड अंडरस्टैंडिंग ऑफ डिसीजन मेकिंग्स। ठीक है जी। ये वो स्टेटमेंट्स होती हैं जो कॉमनली एक्सेप्टेड होती हैं, अंडरस्टैंडिंग ऑफ डिसीजन मेकिंग। अब जरा इसको समझें जी। मसलन ऐसी स्टेटमेंट्स हैं जो कॉमनली अंडरस्टैंडिंग है, जानते हैं लोग डिसीजन मेकिंग में। मसलन वो तमाम चीज़ें, वो तमाम राह अमल, वो तमाम क्या कहते हैं प्रोग्राम, वो तमाम क्या कहते हैं सेट्स, जो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन का मैनेजर जानता है या ऑर्गेनाइजेशन के एम्प्लॉइज जानते हैं, और मुकम्मल तौर पर अंडरस्टैंड भी करते हैं, और उनको समझ भी है कि कोई ख़ास डिसीजन जब हमने करना है तो उसके लिए क्या क्या चीज़ें हमें चाहिए होंगी, उसके कोई ख़ास काम करना है, कोई ख़ास डिसीजन मेकिंग करनी है, तो वो किन किन चीज़ों की बेस पे करनी है, कौन कौन सी चीज़ें उसके सामने होंगी। ठीक। नंबर 6 है जी, स्ट्रेटजीज आर एक्शन ओरिएंटेड। स्ट्रेटजीज एक्शन मांगती हैं। वो क्यों एक्शन मांगती हैं? दरअसल इसमें एक चीज़ को समझना ज़रूरी है, क्योंकि बड़ी कम्प्लेक्स सिचुएशन होती है और टाइम बाउंड होते हैं, हम टाइम बाउंड होते हैं ना, टाइम शार्ट होता है हमारे लिए। तो हमें उस बैट्समैन की तरह जो किसी तेज बॉलर का सामना कर रहा होता है ना, तो उसको बड़ी जल्दी मसलन अपने आप को उसकी उस बॉल को समझने के लिए अपने आप को एडजस्ट करना पड़ता होता है, और उसे अपने एक्शंस को, अपने स्टाइल को, अपनी पूरी की पूरी जो क्या कहते हैं कि जी वो प्लान है उसके मुताबिक उसको ढालना पड़ता है। लेकिन जो पॉलिसीज होती हैं वो थॉट ओरिएंटेड होती हैं। पॉलिसीज जो हैं वो
تھاٹ اورینٹڈ کیوں ہوتی ہیں؟ کیونکہ ہمارے سامنے ایک سچویشن بہت دفعہ آ چکی ہوتی ہے اور ہم اس سچویشن کو اس چیز کو سمجھ لیتے ہیں، پھر ہم یہ سوچتے ہیں، یہ تھاٹ پروسیس سے گزرتے ہیں کہ یہ سچویشن کو کس طرح ٹیکل کیا جائے، اس کے لیے کیا پروگرام بنایا جائے، اس کے لیے کیا قانون سازی کی جائے، اس کے لیے کن کن چیزوں کو جو ہے وہ لازمی کیا جائے. ٹھیک ہے جی. ایوری ون از امپاورڈ ٹو امپلیمنٹ دا اسٹریٹجی. ہر بندہ امپاورڈ ہو سکتا ہے، ہر بندے کو آپ امپاور کر سکتے ہیں کہ اسٹریٹجی امپلیمنٹ کروانے کے لیے. ٹھیک. اس کے بعد یہ پاور از ڈیلیگیٹڈ ٹو دا سب آرڈینیٹس فار امپلیمنٹیشن. یہاں صرف سب آرڈینیٹس کو پاور دی جاتی ہے کہ وہ ڈیلیگیٹ کی جاتی ہے کہ جی وہ اس کی اپنی پالیسیز کی کیا کرے جی امپلیمنٹیشن کرے. اسٹریٹجیز آر مینس ٹو اینڈ. اسٹریٹجیز جو ہیں وہ ایک سمجھا جاتا ہے کہ جی یہ اینڈ ہے. مثلا ہم نے جب کوئی بھی اسٹریٹجی بنا لی تو ہم یہی سمجھتے ہیں اب اسی اسٹریٹجی کو ہم نے کیا کرنا ہے جی لگانا ہے، اسی اسٹریٹجی کو ہم نے امپلیمنٹ کرنا ہے. لیکن پالیسیز جو ہیں وہ گائیڈ لائنز ہیں کہ جی یہ گائیڈ لائنز ہیں، یہ اینڈ نہیں ہے، یہ گائیڈ لائنز ہیں، ان پر عمل پیرا ہو کر ہم کوئی بھی کام جو ہے وہ کر سکتے ہیں. اب گائیڈ لائنز کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ ادھر ادھر نہیں جا سکتے، لیکن اسٹریٹجیز میں وہ گائیڈ لائنز نہیں ہیں، ایک رستہ ہے، ایک مینز ہیں. آپ ان کو تھوڑا بہت مثلا ٹائم کے حساب سے، سچویشن کے حساب سے آپ اس کو چینج کر سکتے ہیں. Strategy is concerned with uncertainties, competitive situations, and risks at all that are likely to take place at a future date. اسٹریٹجی کو کنسرن کرتی ہے جناب انسرٹن، ہمیں اوپر بات کی تھی، سچویشن پر بھی انسرٹن ہو، کمپیٹیٹو سچویشن ہو کہ مارکیٹ بہت کمپٹیشنز ہے جناب، بہت زبردست، مثلا آپ کو بہت کمپیٹیٹو انوائرمنٹ ملا ہوا ہے، آپ کے جو کمپیٹیٹر ہیں، جو آپ ہی کی طرح کا بزنس آپ ہی کی مارکیٹ میں کر رہے ہیں، وہ بھی آپ کے بالکل کیا کہتے ہیں کہ جی فیس ٹو فیس آپ کے جنگ لڑ رہے ہیں، رسک بھی بہت ہے. تو ہم نے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو فیوچر میں یا فیوچر میں ان سے کس طرح آگے نکلنا ہے، ہم نے یا ان کو کس طرح کمپیٹ کرنا ہے، ہم نے اپنی کمپیٹیٹو جو ایڈوانٹیج ہے وہ کیسے حاصل کرنا ہے. Sorry. Policy is an general concerned with the course of action to fulfill the set of objectives. جو پالیسیز ہے وہ ایک جنرل کنسرنڈ ہے، کورس آف ایکشنز ہیں، مثلا وہ کورس آف ایکشنز جو گائیڈ لائنز ہیں، جو لکھی ہوئی ہیں، جو سٹیٹڈ ہیں، جو خاص آبجیکٹیوز کو فلفل کرنے کے لیے بنائی جاتی ہیں. Strategy is deployed to mobilize the available resources, the best interest of the company. اسٹریٹجی ریسورسز کے ساتھ کو دیکھ کے بنائی جاتی ہے. مثلا آپ پہلے ریسورسز دیکھتے ہیں، ٹائم دیکھتے ہیں، پھر آپ اپنی اسٹریٹجی بناتے ہیں، اور وہ اسٹریٹجی جو آپ اپنے ریسورسز دیکھ کے اپنی کمپنی کے بہترین مفاد میں بناتے ہیں، وہ مثلا اسٹریٹجی آپ کی کمپنی کے بیسٹ انٹرسٹ میں ہوگی. لیکن پالیسی جو ہیں وہ اوور آل گائیڈ لائنز ہوتی ہیں. گورنز اینڈ کنٹرول دا مینیجریل ایکشنز. جو مینیجریل ایکشنز ہو رہا ہوتا ہے اوور آل، اس کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ اپنی جو پالیسیز ہیں وہ بناتے ہیں، وہ آپ ڈرافٹ کرتے ہیں جی.